बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं और रहमत अल्लाह गवादरी आज आपसे मुखातिब हूँ। आज आप लोगों को ये बताऊँगा कि आज क्या लिखा हुआ है। इधर लिखा हुआ है कि हारून रशीद हर नमाज के बाद पढ़ते था, रोते थे। इब्ने गजाली वगैरह ने जिक्र किया है कि जब हारून रशीद खलीफा मुस्लिमीन बना तो तमाम उलमा कराम उनको मुबारकबाद देने के लिए उनके पास गया, लेकिन हज़रत सफियान सौरी नहीं गया। हालांकि हारून रशीद ने सुफियान सौरी एक दूसरे के साथी और दोस्त भी था। चुनांचे हज़रत सुफियान रहमुल्लाह ना आने से हारून रशीद को बड़ी तकलीफ हुआ। इसने सुफियान सौरी के नाम एक खत लिखा जिसका मुतन यह है, शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम जो बड़े मेहरबान रहम वाला। अब्दुल्ला हारून अमीर मोमिनीन की तरफ से अपने भाई सुफियान सौरी की तरफ। बाद सलाम मसनून, आप जानते हैं कि अल्लाह ने मोमिनों के दरमियान ऐसी भाईचारे रखा मोहब्बत की जिसमें कोई गरज नहीं। चुनाचे मैंने भी आपसे ऐसी मोहब्बत और भाईचारे की है। अब ना मैंने इसको तोड़ सका हूँ और ना ही इससे जुदा हो सकूँ। ये खिलाफत का जो तरीका अल्लाह ताला ने मेरी पर डाल दिया है, अगर ये मेरी गले पर ना होते तो मैं ज़रूर आपकी मोहब्बत बनाकर आपके पास खुद आता हूँ, यहाँ तक कि अगर मैं चलने माजरात होता घुस कर आता हूँ। चुनाचे अब जब मैं खलीफा हुआ तो मेरी तमाम दोस्त वाजिबात मुझे मुबारकबाद देने के लिए आए। मैंने उनके लिए अपने खजानों के मुंह खोल दिया और कीमती चीज़ का दिया कर अपने दिल और उनकी आंखों को ठंडा किया, लेकिन आप तशरीफ नहीं लाया। हालांकि मुझे आपका शदीद इंतज़ार था। ये खत आपको बड़ी ज़ौक़ और शौक़ और मोहब्बत की बना पर लिखा रहा हूँ। ऐ अब्दुल्ला, आप अपनी तरफ से जानते हैं कि मोमिन ज़्यादा मौसर की फजीलत है, इसलिए आपसे दरख्वास्त है कि जैसी ही मेरी ये खत आपको मिलती ही जितनी जल्दी मुमकिन तशरीफ लाए। हारून रशीद ने यह खत इबाद नामी शख्स को दिया और कहा यह खत सुफियान सौरी रहमुल्लाह को पहुंचा और खास तौर पर से हिदायत की खत सुफियान के हाथ में देना और जो जवाब देगा इसको गौर से सुनो और उनके तमाम हवाले अच्छी तरह मालूम करना। इबादत कहते हैं कि इस खत को लेकर कूफा रवाना हुआ। वहाँ जाकर हज़रत सुफियान उन मस्जिद में पाया। हज़रत सुफियान मुझसे दूर से देखा तो देखते ही खड़ा हो गया और कहने लगा कि मैं मरदूद शैतान से पनाह चाहता हूँ और इस शख्स से जो रात आते। हालांकि ये कोई खैर मेरी पास लेकर आया। इबादत फरमाया। जब मैं मस्जिद की दरवाजे पर अपने घोड़े से उतरा तो सुफियान सौरी नमाज के लिए खड़ा हो गया, हालांकि यह किसी नमाज का वक्त नहीं था। चुनाचे मैं फिर उनके मजलिस में हाजिर हुआ और वहाँ पर मौजूद लोगों को सलाम किया, मगर किसी ने मेरी सलाम का जवाब ना दिया और ना मुझे बैठने को कहा। हत्ता कि किसी ने मेरी तरह नज़र उठाकर देखने की ज़मानत भी ना की। माहौल मुझ पर तारी हुआ और बदऊ इसमें खत हज़रत सुफियान सूरी की तरफ फेंक दिया। हज़रत सुफियान की नज़र जैसी खत पर पड़ा तो वो डरे और खत से
دور ہٹا اور گویا وہ کوئی سانپ ہے۔ پھر کچھ دیر بعد سفیان نے اپنی آستین سے اس خط کو اٹھایا اور اپنے پچھلے بیٹا ایک شخص کی طرح پھینکا اور کہا، تم میں سے کوئی شخص اس کو پڑھے کیوں؟ میں اللہ سے پناہ مانگتا ہوں کسی ایسی چیز کی جس کو کسی ظالم نے چھوڑا۔ ان میں سے ایک شخص اس خط کو کھولا اس حال میں کہ اس کے ہاتھ کانپ رہا تھا۔ پھر اس نے اس کو پڑھا۔ خط کا مضمون سن کر سفیان کو شخص طرح مسکرائے ہوا کہا، اس خط کو پلٹ کر اس کے پشت پر جواب دو۔ اہل مجلس میں کسی نے سفیان سے عرض کیا، حضرت خلیفہ ہے، لہذا اگر کسی کو صاف کاغذ پر جواب لکھا ہوتے تو اچھی تھا۔ حضرت سفیان نے فرمایا، نہیں، اس خط کو پشت پر لکھا اس لیے اگر اس نے یہ کاغذ حلال کمایا تو استعمال کیا تو اس کا بدلہ دیا جائے گا، اگر یہ کاغذ حرام کا کمایا کا استعمال ہے تو عنقریب اس کا عذاب دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ہماری پاس کوئی ایسی چیز نہ رہنا چاہیے جیسے کسی ظالم نے چھوڑا ہوا ہے، کیونکہ یہ چیز دین میں خرابی کا باعث ہوگا۔ پھر اس کے بعد سفیان ثوری نے کہا کہ لکھا شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت رحم کرنے والا بڑا مہربان ہے۔ سفیان کی جانب سے اس شخص کی طرح جس نے ایمان کا میٹھاس قرار قرآن دولت کو چھین لیا، بعد سلام، یہ خط تم لوگ اس لیے لکھ رہا ہوں کہ تم کو معلوم ہو جائے کہ میں نے تم سے اپنے دینی رشتہ یعنی بھائی چارگی اور محبت کا مطلوب کر لیا۔ یہ بات یاد رکھنا، تم نے اپنے خط میں اس بات کا اقرار کیا، تم نے اپنی دوستی کا واجبات کو شاہی خزانے سے مالا مال کر دیا، لہذا اب میں اس بات کو گواہ ہوں کہ تم نے مسلمانوں کو بیت المال غلط استعمال کیا اور مسلمانوں کے بغیر اجازت اپنے نسب پر خرچ کیا۔ اس طرح یہ تم نے مجھ سے بھی اس آرزو کا اظہار کیا میں تمہاری پاس آؤں گا، لیکن یاد رکھنا میں اس کے لیے کبھی راضی نہ ہوں گا اور میری اہل مجلس میں جس نے تمہاری خط کو سنا وہ سب تمہاری خلاف گواہی دینے کے لیے انشاءاللہ اللہ توکل کل قیامت کے دن خدایا کہ عدالت میں حاضر ہوں گے۔ تم نے مسلمانوں کو مال کو غلط مستحق لوگوں پر خرچ کیا۔ اہل ہارون، ذرا معلوم کرو کہ تمہاری اس فعل پر اہل علم، قرآن کی خدمت کرنے والے، یتیم، بیوہ، عورت، مجاہدین، عاملین سب راضی تھا یا نہیں؟ کیونکہ میری نزدیک مستحق غیر مستحق دونوں کی اجازت لینا ضروری تھا۔ اس لیے اے ہارون، اب تم ان سوالوں کا جواب دینے کے لیے اپنی کمر مضبوط کرو، کیونکہ عنقریب تم اللہ جل جلالہ کے سامنے جو عدل حکم حاضر ہوتے، لہذا اپنے نفس کو اللہ سے ڈرو جس نے قرآن کی تلاوت، علم کی مجلس چھوڑ کر ظالم اور ظالموں کا امام بنانا قبول کر لیا۔ اے ہارون، تم سرپرست پر لگا تمہاری لباس ہوا ایسی لوگوں کا شکر جمع کرو جو رعیت پر ظلم کرتے مگر تم انصاف نہیں کرتے، تمہاری یہ لوگ شراب پینے ہیں مگر تم کوڑا دوسروں پر لگاتے، تمہاری یہی لشکر افسروں چوری کرتے مگر تم ہاتھ کاٹتے بے قصور لوگوں کی، تمہاری یہ تھا ہارون رشید کے بارے۔ آپ لوگوں کو کیسے لگا؟ اچھا لگا میرا چینل کو سبسکرائب کرے، لائک کرے، شیئر کرے، بیل آئیکن کی بٹن دبائے۔ ابھی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔